हम सब मिलकर गाएंगे। वेरी गुड। दुखातीत पैर जितो आड़ के जला दिए। दुखातीत पैर जितो आड़ के जला दिए। आदत के बाग दी सवेरे याद आती है। आइए अपनी जगह पर तशरीफ रखेंगे और हम आज के कलाम के लिए खुदावंद की हुज़ूर में शुक्रगुजारी करेंगे और आप सबके लिए खुदा के हुज़ूर में शुक्रगुजारी करेंगे और हम दुआ करेंगे मोनिका के साथ खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के समय के लिए फिर हमें खुदावंद अपनी ज़िंदगी में इकट्ठे होने का फजल दिया, फिर अपने तस्वीर में आने का हमें फजल दिया है खुदा। बेशक है खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तो तेरे कलाम की बातें हैं खुदावंद जो उम्दा और अमीन है, जो हमें पाक और साफ कर देती है, जिंदगी रखती है खुदा। हम तेरे जिंदा कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरे कुदरत वाले कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदा। हम जिंदा यीशु नाम के लिए
सुख है नाम, अपनी सोचों पर, अपने ख्यालों पर मांगते हैं खुदा। ये सुख है नाम। सारे फिजार मौक़ात पर मांगते हैं खुदा, ये दीवारों पर मांगते हैं खुदावन, यहाँ बैठी हर एक जान पर तेरे लहू को मांगते हैं खुदा। तेरा कलाम जो बंद और खुले में से होकर गुजर जाता है, जो दिलों और दिलों का तू जानने वाला है खुदा, तो हमें बदल है खुदा, तो हमें बदल है खुदा, तो हमें धो डाल है खुदा, अपने कलाम के मुताबिक हमें अपनी आखिरत के लिए तैयार करे खुदा, अपने जलाल के मुताबिक, अपने कलाम के मुताबिक हमें जिंदगी में चलने का फजल दे खुदा। अपने खौफ में जब तक हम इस ज़मीन पर रहे हैं खुदा, तेरे जलाल के लिए खर्च सर्फ और इस्तेमाल होते रहे, तेरे डर में अपनी जिंदगी को गुजारने वाले हो सके हैं खुदा। तेरे कलाम के शायान शान है खुदा, हर लम्हा, हर घड़ी, हर पल तेरी परस्तिश करने वाले हैं खुदा। बेशक है खुदावन, सदा के आराम की बातें तेरे पास है खुदा। ओ खुदावन, अदन के सवेर, अदन की सुबह की खूबसूरत खुदावन बातें तेरे पास हैं खुदा। और खुदावन ठंडी शामों में जब तू अदन में आकर अपने बच्चों से मिलता था खुदा, आदम और हवा से मिलता था खुदा, खुदावन हम आज चाहते हैं कि हम तेरे बच्चे, तेरे बेटियां और तेरे बेटे हैं खुदा, तेरी रसोई में बैठे हैं इन ठंडी शामों में खुदा, हम तेरे कलाम का इंतजार कर रहे हैं खुदा। हम पर अपने कलाम को नाज़िल फरमाए खुदा, हमारे कानों को छू ले है खुदा, हमारी आंखों को, हमारे ज़हनों को, हमारी बातों को छू ले है खुदा, हमारी ज़बानों को पाक कर दे है खुदा, और अपने कलाम को सुनने का, समझने का और उस पर अमल करने का फजल दे। अपने खादम को आग का शोला बना के इस्तेमाल करना है खुदा। और खुदा तेरा कलाम हमारी जिंदगियों में 100 गुना अल्लाह यीशु के नाम से इस शुक्रगुजारी को और दुआ को मांगते हैं, सुनर बख्श दे। आमीन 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 हालेलुया हालेलुया। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं आज शाम एक बार फिर जो खुदावन ने फजल बख्शा कि हम उसकी हजूरी में आकर उसके नाम को जलाल दे सकें और उसके कलाम को सुनने वाले बन सकें। आमीन आमीन। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं तमाम बहनों भाइयों बच्चों के लिए, बुजुर्गों के लिए खुदावन के हुजूर में शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें एक ख़ानदान, एक फैमिली का हिस्सा बनाया है। आमीन। और ये फैमिली क्या है? एक मसीही फैमिली है। आमीन। और हम आज जो बातें हम खुदा के कलाम में से सीखने को हैं वो बात ये है कि खुदा के कलाम को सुनना और उस पर अमल करना। आमीन। और मैंने अपनी लाइफ के अंदर खुदा के कलाम को सुना और जब उस पर अमल किया तो वाकई खुदा के कलाम के मुआफिक, खुदा के कलाम के मुताबिक खुदा ने मेरी ज़िंदगी में काम किया। और ना सिर्फ यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग बहन भाई हैं उनकी भी ज़िंदगियों में खुदा ने इस तरह से काम किया। आमीन। और आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे नए अध्यायों में से पहला पतरस उसका पहला बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि खुदा का रूह जो है, खुदा का पाखरू जो है वो आज कलीसिया से क्या फरमाता है। आमीन आमीन। आइए हम मिलकर सीखेंगे खुदा के कलाम में से और मैं आपके सामने पढ़ूंगा पहला पतरस पहला बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। चुनाचा हर बशर घास की मानिंद है और उसकी सारी शान और शौकत घास के फूल की मानिंद है। घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है, लेकिन खुदा का कलाम अब तक कायम रहेगा। ये वही खुशखबरी का कलाम है जो तुम्हें सुनाया गया है। आमीन आमीन। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा अपने कलाम को नाजिल फरमाता है और हमें शिफा बख्शता है। आमीन। कलाम में लिखा है
کہ وہ اپنے کلام کو نازل فرماتا ہے اور اپنے لوگوں کو شفا بخشتا ہے۔ اور کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو گناہ خدا کے روح کے خلاف ہوگا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو کلام ہے، جو بائبل مقدس جس کو ہاتھ میں ہم پکڑتے ہیں اور ریڈ کرتے ہیں، یہ ایک عام کتاب نہیں ہے، یہ وہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں جو اس نے روح کے وسیلہ سے اپنے نبیوں، اپنے پیغمبروں کے ہاتھوں سے لکھوایا۔ اور جو گناہ ہم خدا کے کلام کے اگینسٹ جا کے کرتے ہیں، تو کلام میں لکھا ہے کہ اس کی معافی نہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بات ہمیں آج سیکھنی ہے کہ خدا کا کلام جو ہے وہ ہر وقت تازہ رہتا ہے، اور ہم نے یہ بات سیکھی ہے کہ خدا کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ اور اگر ہم یرمیہ کی کتاب دیکھتے ہیں، پرانے عہد نامے سے اس کا پہلا باب دیکھتے ہیں، اور وہاں خدا اپنے بندہ سے ہم کلام ہوتا ہے اور یرمیہ سے کہتا ہے کہ یرمیہ تو کیا دیکھتا ہے؟ اور یرمیہ فرماتا ہے کہ خداوند میں دیکھتا ہوں ایک بادام کی ڈالی، ایک بادام کی ڈالی دیکھتا ہوں۔ اور خدا اس کا روح سے کہتا ہے کہ یرمیہ تو خوب دیکھتا ہے، اور میں بادام کی ڈالی، اور پھر آگے لکھا ہے خدا کے کلام میں کہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے میں ہر وقت بیدار رہتا ہوں۔ آمین۔ خدا کے منہ سے جو باتیں نکلی ہیں، خدا اسے پورا کرنے میں ہر وقت بیدار رہتا ہے۔ آمین آمین۔ اور بادام کی ڈالی کے تعلق سے میں دیکھ رہا تھا، اور خدا نے مجھے سکھایا بادام کی ڈالی، جو بادام کا جو درخت ہے، جو پودا لگایا جاتا ہے، اس کی جو ایک ڈالی ہے وہ 50 سال تک چلتی ہے۔ مطلب وہ ایک پودا جو ہے ایک دفعہ لگایا جائے تو اس کی ایج جو ہے وہ 50 ایئرس تک اس کی ایج ہے بادام کی۔ اور جب اس بادام کے پر پھول لگتے ہیں اور اس کی جو فریگرنس، جو خوشبو پھیلتی ہے، وہ میلوں دور تک جاتی ہے۔ تو خدا نے یرمیہ سے کہا کہ تو خوب دیکھتا ہے، اس بادام کی ڈالی کو تو دیکھتا ہے، کیونکہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے میں بیدار رہتا ہوں۔ آمین۔ تو خدا کا کلام جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں ہمیشہ قائم رہتا ہے، اور وہ پھل لاتا ہے اور وہ اثر پیدا کرتا ہے۔ آج ہم دیکھیں گے خدا کی حضوری میں یسوع مسیح نے تمثیل دی اپنے شاگردوں کو۔ اس نے کہا کہ دو شخص تھے، ایک وہ شخص تھا جو خدا کے کلام کو سنتا اور اسے کیا لاتا تھا؟ ایکشن میں لاتا تھا، اس پر عمل کرتا تھا۔ اور ایک شخص وہ تھا جو خدا کے کلام کو سنتا تو تھا، لیکن نہ تو اس پر عمل کرتا تھا، نہ تو اس پہ کام رکھتا تھا، اور نہ ہی سننا نہیں، سننا ہے اور اس پہ غور نہیں کرنا، تو ایکشن میں کیسے لائے گا؟ پاسبل ہی نہیں۔ تو کیا ہوا؟ آندھیاں چلی، طوفان آیا، تکلیفیں آئیں، پریشانیاں آئیں، بیماری آئی، بے روزگاری آئی، دکھ آیا، تکلیف آئی، ہمارے بچوں نے کہیں پرابلم کریٹ کر دی، کسی جگہ پھنس گئے ہم، ہماری جاب چلی گئی، ہم پر جھوٹا الزام لگ گیا۔ ہوتا ہے لائف میں ایسا۔ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ وہ شخص کی مانند ہے جو خدا کے کلام کو سنتا ہے اور عمل کرتا ہے۔ وہ شخص کی مانند ہے جس نے اپنا گھر کہاں بنایا ہے؟ چٹان پر بنایا ہے۔ اس کی جو نیند ہے، اس کی جو فاؤنڈیشن ہے، اس کی جو بنیاد رکھی گئی ہے جس گھر کی، وہ خدا کے کلام پر رکھی گئی۔ اور جب آندھیاں چلی ہیں، طوفان آیا ہے، تو اس گھر کو ضرر بھی نہیں پہنچی، بھونچال آیا، زلزلہ آیا ہے، اور اس گھر کو ذرا بھی ضرر نہیں پہنچی۔
کیونکہ اس نے اپنے گھر کی بنیاد، اپنی لائف کی بنیاد، اپنے اولاد کی بنیاد خدا کے کلام پر رکھی ہے، کیونکہ وہ کلام کو سنتا ہے اور اس کو عمل میں لاتا ہے۔ آمین۔ اور ایک دوسرا شخص ہے جو خدا کے کلام کو سنتا تو ہے، نہ تو اس پر عمل کرتا ہے، بس سن کے آ جاتا ہے۔ اتوار نو چرچ گئے، فرائیڈے کو آئے، یا کہیں کنونشن ہوئی، سب کچھ ساری چیزیں دیکھ لی، گیت لگا لیے، سب کچھ کر لیا، لیکن اس کی زندگی میں کام نہیں ہے، بڑھوتی نہیں ہے، ترقی نہیں ہے، کہیں نہ کہیں وہ پریشان ہے۔ تو وہ اس شخص کی مانند ہے، یسوع مسیح کہہ رہے ہیں وہ شخص ایسا شخص ہے کہ جس نے اپنا گھر کس نے بنایا ہے؟ ریت پر بنایا۔ جب آندھی چلی، طوفان آیا تو اس کی بنیادوں میں سے ریت نکل گئی، سیلاب آیا تو وہ گھر کیا ہوا؟ گر گیا، ڈسٹرائے ہو گیا، ختم ہو گیا۔ اور ایک اور شخص ہے جس سے یسوع مسیح کو خدا جو ہے وہ کلام کر رہا ہے کہ تو نے نینوا کو جانا ہے، اور نینوا کو جا کر کیا دینی ہے؟ گڈ نیوز دینی ہے، اور انہیں ملامت کرنا ہے، اور انہیں بتانا ہے کہ خدا تم سے ناراض ہوا۔ لیکن وہ شخص کیا کر رہا ہے؟ ہم سب اس کہانی سے واقف ہیں۔ یونا وہ نینوا کو جانے کے بجائے کہاں جاتا ہے؟ جی ادھر بیتس، ترسیس کو جاتا ہے، وہ نینوا کو نہیں جاتا۔ تو ہم بھی کبھی کبھی ایسے کرتے ہیں، خدا کا کلام ہمیں کچھ اور کہتا ہے، ہم کچھ اور کرتے ہیں، تو پھر دکھ اٹھاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے، اس کی نافرمانی کی وجہ سے اس نے ہی دکھ نہیں اٹھایا، بلکہ جس جہاز میں یہ تھا وہ جہاز بھی تکلیف میں آ گیا۔ اس نے نینوا والے جہاز میں نہیں بیٹھا، وہ تستیس والے جہاز چلایا۔ وہ خدا کی حضوری سے پوچھ کرا، میں نہ سجانا، چھوڑو خدا کے کلام کو چھوڑو۔ اس نے ترک کیا اور وہ تسلیس کو بھاگا، اور وہاں لکھا ہے خدا کے کلام میں کہ ایک بڑا طوفان سمندر میں آ گیا، اور اس جہاز کے جو لوگ تھے، جو ملا تھے، جو ڈیفرنٹ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ چلاؤ یار آپس میں پورا پائیے، قرآن اندازی کریں ہم آپس میں کہ کس نے گناہ کیا ہے کہ خدا نے آج ہم پر یہ طوفان بھیج دیا ہے۔ کس نے گناہ کیا ہے؟ کوئی شخص ہماری بورڈ میں چڑھ گیا ہے، ہمارے جہاز میں چڑھ گیا ہے، یا ساڑھے کار آ گیا ہے، وہ کنی وجہ سے، کس کی وجہ سے میری یہ برکت رک گئی ہے؟ انہوں نے قرہ ڈالی ہے، پرچیاں نکالی ہیں، وہ کہتا ہے تو یار نہ کرو یار، جو کلپریٹ ہوں میں ہی کلپریٹ ہوں، میری وجہ سے خدا تم پر بھی غضبناک ہوا، مجھے کیا کرو؟ اٹھاؤ اور سمندر میں پھینک دو، اور طوفان جو ہے یہ تھم جائے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ جب ہم خدا کے کلام کے اگینسٹ جاتے ہیں تو پھر اسی پائیں جنہ بھی کہندے رہے یسوع تو کیا سی، تو نے طوفانوں کو بھی تھما دیا، ہم جو کچھ کرتے رہیں، جب تک ہم مڑیں گے نہیں، جب تک ہم غور نہیں کریں گے کہ ہم نے کچھ فیصلہ غلط تو نہیں لے لیا، کوئی کام خدا کے کلام کے اگینسٹ تو نہیں کیا، کیا میں ساری باتوں میں خدا کے کلام کے مطابق ہوں، جب تک ہم یہ نہیں دیکھیں گے اس وقت تک یہ ساری چیزیں ختم نہیں ہوں۔ تو اس نے بھی یہی کیا ہے، دیکھا کہ جی میں پڑھ کے سمندر میں پھینک سمندر میں پھینک دوں گا۔ کلام میں لکھا ہے کہ ایک بڑی مچھلی آئی اور اس نے اس کو انگل لی، اور وہ مچھلی اسے نینوا کے کنارے پر اسے چھوڑ دیا جا رہا، اور اس نے تبلیغ کی،
मुनादी की, और वो नैनवा जो है वो बच गया, तौबा की नैनवा ने, और वो फिर नाराज होकर बैठ जाता है, और फिर कर तब मुनादी कभी सब कुछ करिए दूर बह के बैठा, हाँ देखना मैं खुदा उनकी करता है, खुदा ने उनको माफ कर दिया, खुदा ने अपने रहम उन पर किया, उन्होंने रिपेंट किया है, उन्होंने खुदा के बंदा की, खुदा के खादिम की, खुदा के नबी की आवाज़ को सुना है कि भाई जी तौबा कर लो, खुदा जो है वो तुमसे गज़बनाक हुआ है, तुम्हारे जो गुनाह हैं वो खुदा के कद से भी ऊपर पहुंच गए हैं, तुम्हारी बातें खुदा को अच्छी नहीं लग रही। और वहां का जो बादशाह उसने कहा है कि पूरे शहर के लोग जो है, जानवर तक जो है वो रोजा रखें और दुआ करें, और वो खाक पर बैठ गया। क्या हम खुदा की हुजूरी में इतनी जान फिशानी के साथ बैठते, गौर करने की जरूरत है। हमें खुदा के कलाम को काम करने देना। जब तक खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगी में काम नहीं करेगा, उस वक्त तक बरकत नहीं करेगी। और खुदा ने हमें बरकत के वारिस बनाया। खुदा ने अपने कलाम को पूरा करना जानता है। मैंने आपके सामने हवाला जात रखे हैं कि उसका कलाम जो है कायम रहेगा हमारे लिए, हमारी औलाद के लिए, पुश्त दर पुश्त कायम रहेगा। जो उसने कलाम कर दिया, मेरे बाद आने वाले हर शख्स इस कलाम को पढ़ेगा, और ये कलाम उसी शख्स के लिए है जो इस पर अमल करे। आमीन। तो बरकत जो है वो इसी तरह से हम ले सकते हैं कि हम खुदा के कलाम को लाएं, खुदा के कलाम को अलाउ करें, खुदा की आवाज़ को सुने, उसे अमल में लाएं, कि ना सिर्फ अपनी जान छुड़ा के भागें, हम भाग नहीं सकते। दाऊद कहता है कि मैं ज़मीन खोद के ज़मीन के गहराव में भी चले जाऊँ, खुदा तो उठे भी, मैं अंधेरे में चले जाऊँ, मैं बियाबानों में चला जाऊँ, खुदा तो वहाँ भी, मैं तेरी रूह से भला बचकर कहाँ जा सकता हूँ। कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर हम खुदा से हाइड हो सकें। और मैं हमेशा बात करता हूँ कि जब हम उसके लोग हैं, हमारे पासपोर्ट्स पे क्रिश्चियनिटी लिखा आता है, अगर वहाँ पर मुस्लिम लिखा आ जाए किसी नाचते हैं दोबारा, भाई जी असी क्रिश्चियन हैं, हम मसीही हैं, तो हम एक्सीडेंटली नहीं, हम मसीही या बस असी उनकी पैदा हो गए हैं, नहीं, हमने आना था, असी आ गए हैं, साढ़े माँ प्यो की शादी हुई सी तो बस असी आ गए, ऐसा कुछ नहीं है। दाऊद कहता है कि तूने मेरे बेतरतीब माता को देखा है, जब मैं अपनी माँ के पेट में मेरी शक्ल नहीं बनी थी, तो मेरा खुदा मुझे उस वक्त से जानता है। आमीन। उसने आपके लिए, पासी सुमेरी हमारे जो टीचर हैं मेरी, वो मुझे कहते हैं खुदा ने आपके लिए बुक लिख रखी है, आपके नाम की, उस कलाम में लिखा है कि तेरी सूरत मेरी हथेली में खुदी हुई है। कैसी जबरदस्त बात है। तो हम जो उसके लोग हैं, उसके नाम से कहलाए जाते हैं, हम क्रिश्चियन हैं, मसीही कहलाए जाते हैं, तो मैं अक्सर ये बात कहता हूँ, चाहे हम खुदा के साथ हैं, खुदा के कलाम के मुताबिक हैं, चाहे हम गुनाह में जिंदगी भी गुजार रहे हैं, फिर भी खुदा की नज़र हम पर है, और चाहे हम खुदा के साथ हैं तो फिर तो वारे नहीं आ रहे, पंजे उंगला के वो सिर कड़ाई, ठीक है। तो ये बातें हैं, लेकिन खुदा जो है वो अपने लोगों को कभी नहीं छोड़ता। कलाम में लिखा है कि वो चाहता है कि हर बशर की तौबा तक नौबत पहुंचे, वो लास्ट पॉइंट तक भी माफ करना जानता है। तो आज ही मेरे साथ कहाँ होगा, कहाँ होगा? उस डाकू ने क्या कहा कि जब वो अपनी बादशाहत में आए, उसने उस पर ईमान लाया है, आखिरी मौके तक वो जान देने वाला था, उसको पता उनसे मैं नहीं बचना, मार ही जाना है। आखिरी मौके तक नौबत आई। आमीन। तो आज ही मेरे साथ कहाँ होगा, चाहे उसकी पूरी जिंदगी कैसी गुजरी है,
آخری 5 منٹ 2 منٹ اس نے اپنی زندگی بچا لی. تو آج ہمیں غور کرنا ہے, دیکھنا ہے. میں اور میری وائف ہر 15-20 دن کے بعد غور کرتے ہیں اپنے پچھلے سارے ہفتوں پر. غور کریں کہ کیا چیز مس ہو گئی ہے, کیا چیز آپ سے چھوٹ گئی ہے, کیا کوئی برکت تو نہیں رہ گئی, کیا کسی بات میں آپ خدا کے کلام کے سے پیچھے تو نہیں رہ گئے کہ میری غلطی کی وجہ سے میری جو بچے ہیں, میرا جو گھرانہ ہے وہ اس چیز کا دکھ اٹھائے. ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے اس چیز کو. آمین. آئیے اپنے سر کو جھکائیں گے, اپنی آنکھیں بند کریں. ہمیں اس شخص کی مانند بننا ہے جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا ہے. آمین. اور جب طوفان آتا ہے, آندھیاں چلتی ہیں, تو اس گھر کو ضرر نہیں ہوتی, کیونکہ وہی ہمارا اکیلا اونچا برج ہے, وہی ہماری جان کا لنگر, وہی ہمارا بچانے والا, وہی ہمارا حاضر ہار ہے.